नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन, मैं चौधरी अब्दुल गफूर गुज्जर एडवोकेट हूँ। पिछले 10-11 साल से हाई कोर्ट का वकील हूँ। 13-14 साल से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का वकील हूँ और आपकी खिदमत में मुख्तलिफ टॉपिक्स पे अपनी गुजारिशात पेश करता रह जाता हूँ। और मेरी जितनी भी गुजारिशात होती हैं कोई कानून के जो है ना वो प्रोविजंस ऑफ लॉ की नहीं होती, और कोई ऐसी मुश्किल मेरी कोई वीडियो नहीं होती जो आम फहम ना हो सके। सारी अवाम पाकिस्तानी और जो भी उर्दू समझने वाले हैं, मेरे दोस्त जो इंडिया में बांग्लादेश में जितने भी मेरे उर्दू समझने और बोलने वाले हैं, वो मेरी वीडियोज़ को बआसानी तौर पर जो है ना वो सुन भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं। अवाम की मैं बात करता हूँ, कानून का स्टूडेंट तालिब इल्म हूँ, लेकिन अवाम की बात करता हूँ। चूँकि पाकिस्तान में 2023 इलेक्शंस का साल है, जनरल इलेक्शंस होने हैं इस साल में, ये एक तयशुदा बात है। एक हमारी पार्टी के 2 सूबों में 2 प्रोविंसेस में जिनकी गवर्नमेंट थी, उन्होंने उनके हेड्स के कहने पे 2 प्रोविंशियल असम्बलीज़ में को डिज़ाल्व कर दिया गया, और डिज़ाल्व करने के बाद केयर टेकर गवर्नमेंट्स वहाँ पे आ गई। अब रहा ये जो टॉपिक्स जो मेरा अब इलेक्शन का है, वो है कि उसके बाद इलेक्शन होने थे दोनों प्रोविंशियल असम्बलीज़ में। ठीक है जी। अब दोनों असम्बलीज़ में इलेक्शन करवाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीडीएम जो मुख्तलिफ जमातें का एक मजमूआ है, हालांकि पीटीआई भी काफ़ी सारी जमातों का मजमूआ है, लेकिन चूँकि अपने आप को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं, इसलिए मैं पीटीआई को ही जो है ना फौकियत दूंगा, इसका नाम पीटीआई दूंगा। उनका ये है कि विद इन 90 डे जो है ना 90 दिन के अंदर अंदर केयर टेकर इलेक्शन इन प्रोविंशियल असम्बलीज़ में कराए, और गवर्नमेंट्स के वसाइल अपनी जगह पे हैं। भाई ये टॉपिक लंबा हो जाएगा कि मैं अपने टॉपिक से हट के बात करूं। अब मैं गुजारिश ये करना चाह रहा हूं कि इलेक्शन जब जनरल प्रोविंशियल असम्बलीज डिसॉल्व हो जाती हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन में इलेक्शन की प्रोविजंस वजूद हैं, आर्टिकल्स हैं जो है ना इलेक्शन कमीशन के का वजूद है, कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है। ठीक है जी। उसमें इलेक्शन कैसे होना है वो भी कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है, इलेक्शन करवाना है वो कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है। अब बात मेरे कई दोस्त जो हैं वो कहते हैं, मेरे पाकिस्तानी शहरी कहते हैं कि ये आर्टिकल जो अब इलेक्शन कमीशन ने जो ये किया है कि 30 अप्रैल का जो स्केड्यूल था उसको आगे ले पोस्टपोन करके 8 अक्टूबर को ले गए हैं इलेक्शन प्रोविंशियल असम्बलीज़ का जनरल इलेक्शन के साथ। तो क्या ये इलेक्शन कमीशन कर सकता है कि नहीं कर सकता? अब मैं सारे दोस्तों की अपनी जो है व्यूज़ हैं कि इलेक्शंस आगे हो सकते हैं, नहीं हो सकते, ठीक है, लेकिन मैं बात करूँगा कानून की। मैं ना कोई पॉलिटिकल पार्टीज़ का वर्कर हूँ, ना मैं कानून का तालिब इल्म हूँ और कानून की बात करूँगा। अपनी पाकिस्तानी अवाम के लिए बात करूँगा कि इलेक्शन किस तरह होने हैं और हमारा कानून इस बारे में क्या कहते हैं। इलेक्शंस के बारे में क्या कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या दिया कि इलेक्शन होने चाहिए, कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवाएगा। ठीक है जी। आगे ये डिटेल में नहीं जाता कि इलेक्शन जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से प्रोविजंस हैं, आर्टिकल्स हैं, ये डिटेल में नहीं जाऊंगा। जो काम की बात है कि इलेक्शन की एक्सटेंशन होनी चाहिए कि नहीं, वो कर सकता है कि नहीं कर सकता, तो इलेक्शन कमीशन एक्ट है। ठीक है जी। इलेक्शन कमीशन एक्ट 2017 का है जो इस प्रोसीजर को डील करता है। प्रोसीजर जितना भी है, बैलेटिंग होनी है, उनके इलेक्टोरल रोल्स हैं, उनके इलेक्टोरल्स की डिलिमिटेशंस हैं, ये सारी चीज़ें इलेक्शन एक्ट में प्रोवाइडेड हैं डिटेल के साथ। फिर
اس میں یہ ٹوٹل سیکشنز ہیں الیکشن کمیشنز کے 241 ہیں، ٹھیک ہے جی۔ 241 کا یہ اسٹیچوٹ ہے، اس میں ایچ اینڈ ایوری تھنگ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے نا واضح ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو الیکشن جب یہ اسمبلی ڈیزالو ہو گئی اور الیکشن کمیشن نے انڈر 19 شیڈول دے دیا، تو وہ اس کو ڈیل کرے گا 57 سیکشن 57 کا الیکشن کمیشن ایکٹ کا ڈیل کرے گا۔ اس میں یہ ہوگا کہ پریزیڈنٹ ایک ڈیٹ دے گا، پھر وہ اس ڈیٹ کے اندر اتنے دن کے اندر وہ جو ہے نا الیکشن کمیشن اس کا الیکشن کا شیڈول جاری کرے گا، اور وہ شیڈول جو ہے نا جاری کرنے کا مجاز ہے اس ایکٹ کے تحت۔ آگے اس ایکٹ میں جو آگے 58 سیکشن ہے، وہ یہ کہتی ہے الٹریشن آف شیڈول آف الیکشن۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے شیڈول تو جاری کر دیا، ٹھیک ہے جی۔ اب شیڈول جاری کرنے کے بعد ہو گیا، ڈیفیکلٹیز جو بھی آئیں الیکشن کمیشن کو، وہ اس کے لیے اگر ڈیٹ الیکشن کی پوسٹ پون یا الٹریشن کرنی ہے، الیکشن کمیشن اس ڈیٹ کو الیکشن نہیں کروا سکتا فار دی ریزن وٹ، تو پھر کیا کرے گا؟ سیکشن 58 کے تحت وہ تمام الیکشن کا شیڈول فار دی ریزن ان رائٹنگ پوری تفصیل کے ساتھ وجہ بیان کرنے کے بعد، وہ سیکشن 1 ہے 58 کا، اس کے تحت الیکشن کے شیڈول کو الٹر کر دے گا، آگے پوسٹ پون کر دے گا، پھر نئی ڈیٹ اناؤنس کر دے گا کہ اس ڈیٹ کو الیکشن ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ یہ ڈیٹ جو چونکہ پہلے شیڈول آیا پریزیڈنٹ کی طرف سے، پریزیڈنٹ اسلامک ریپبلک آف پاکستان کی طرف سے کہ الیکشن کروائیں، اب الیکشن وہ 58 کے سب سیکشن 2 کے تحت یہ ساری بات تمام وجوہ کے ساتھ الیکشن کمیشن ان رائٹنگ دے گا پریزیڈنٹ آف پاکستان کو کہ یہ اس ڈیٹ کو الیکشن نہیں میں کروا سکتا، یہ اگلی ڈیٹ اس ڈیٹ کی الیکشن کی ڈیٹ مقرر کی جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں یہ پرووائڈڈ نہیں ہے قانون میں کسی جگہ پہ کہ جب ڈیٹ الٹر ہو جائے، ٹھیک ہے جی، ڈیٹ الٹر ہو جائے تو وہ آگے اس کی کتنی ڈیٹ ہونی چاہیے، کتنے دن کی ڈیٹ ہونی چاہیے، وہ آج ادھر کا 90 دن کا ہونا چاہیے، ادھر 120 دن کا ہونا چاہیے، یا 140 دن کا، یا سوال کا، یا 6 مہینے کا، نہیں، وہ الیکشن کمیشن کی ڈسکریشن ہے سیکشن 58 کے تحت۔ کسی اور جو ہے نا کسی کو اس ایکٹ نے امپاور نہیں کیا کہ اس کی یہ ڈسکریشن ہے، یہ سوللی اونلی ڈسکریشن آف الیکشن کمیشن۔ اب کوئی ایسی معاملات آ جاتی ہیں الیکشن کمیشنز کو کہ وہ الیکشنز میں کروانے میں کافی ساری اور ڈیفیکلٹیز ہیں، تو وہ کیا ہے، ریموول آف ڈیفیکلٹی کا سیکشن 240 ہے کہ اس میں جو ہے نا پریزیڈنٹ آف پاکستان کے ساتھ ان لیزان کے ساتھ وہ الیکشن کمیشن اس ڈیفیکلٹیز کو ریموو کر سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہے 41۔ اگر ریپیل کا آخری سیکشن آ جاتا ہے اس کا، یہ ہے جی پوری اصل بات۔ میں نے دو لفظی بلکہ میں کہتا ہوں کہ چند ایک الفاظ میں نے پورا الیکشن یہ جو ہے نا ڈسکس کر دیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بالکل قانون کے مطابق کارروائی کی ہے، خواہ جس طرح بھی ہے، جو عوام چاہتی ہے یہ نہیں چاہتی، لیکن قانون نے الیکشن کمیشن کو امپاور کیا تھا کہ وہ الیکشن جو ہے نا وہ الٹر کی ڈیٹ شیڈول الٹر کر سکے اور فردر نئی شیڈول جاری کر سکے۔ تو ان معروضات کے ساتھ میں اپنی پاکستانی عوام سے میری ہمبل سبمیشن ہے، بلکہ گزارش ہے کہ یہ ایک نیا ٹاپک نہ بنایا جائے، اور کوئی ایسی کوئی انہونی بات نہیں ہوئی، قانون کے اندر ہوئی ہے، پہلے بھی ہوتی رہی ہے، کوئی یہ نئی بات نہیں ہے۔ تو ان معروضات کے ساتھ میں اپنی تمام سامعین سے، پاکستانی عوام سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے چودھری عبدالغفور گجر کو
اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔